बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद, जी आया नू वेलकम करते हैं आपको। आपसे वादा किया हुआ है कि पहले मैं आपको एक सूरत हाल से तो इन्फॉर्म नहीं कर सकी थी क्योंकि एक सितारा ख़ासा फॉल कर गया था और जो है अभी अब तो खैर उसमें से आपको रिलीफ मिल चुका हुआ है, लेकिन जब वो फॉल करता है वो पेट की बीमारियां पैदा करता है। और मेरा ख्याल है हाँ उसने यस यस अब मुझे याद आया 7 अगस्त को वहाँ से रिलीफ मिला है। जो है क्योंकि 7 अगस्त को उसने एग्ज़िट किया है और मुझे उसकी एंट्री डेट याद नहीं आ रही। मेरा दिल था एक अलग से वीडियो दूं, लेकिन आपको वीकली में उसमें इंफॉर्मेशन ज़रूर देती रही हूँ। अब ये जो सूरत हाल है ये एक थोड़ी सी लंबी सूरत हाल है। आपको याद है कि 2 सितारे बहुत बेचैनी पैदा करते हैं जब फॉल करते हैं, एक है मरकरी और एक है मार्स। अब ये है मार्स के फॉल की कहानी। एक तो अल्लाह करे मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल रहे, खुदा ना करे कोई नेचुरल क्लैमिटीज़ हमारे लिए फिर से मसला ना बने, हमारे इदारों के लिए कुछ चीज़ें प्रॉब्लम्स ना बने, क्योंकि ये वाला सितारा इदारों पे भी प्रेशर बढ़ाता है, हमें किसी की जंग में हिस्सा ना लेना पड़ जाए। ये टाइम लाइन जो है वो है 11 अगस्त से लेके 28 सितंबर तक। एक तो हर इंसान हस्बे तौफीक सदका दे। फिर आपको याद है कि मैं एक रैपिड फायर बनाती हूँ आप लोगों के लिए कि कहाँ कहाँ कोई कैसे कैसे मोहतात हो जाए। तो सबसे पहला सितारा एरीज़ है, यानी बुर्ज हमल। आप चीनी भी सदका कर सकते हो, अपनी एरोगेंस, अपना गुस्सा, घर वालों के साथ अपने ताल्लुकात, इन सारे मामलात में आपने ज़रा सा मोहतात रहना है। कोई आपने एरोगेंस, गुस्सा, बहुत आपका कंट्रोल जो है वो ज़रा यहाँ पे एक अजीम होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे सितारा प्रोवोक कर रहा है इस चीज़ को। अगला सितारा आता है टॉरस, यानी कि बुर्ज सौर का जो है। आपको कहाँ मोहतात रहना, अगर आपकी डोमेस्टिक ट्रैवलिंग ज़्यादा होती है तो सदका दे के सफ़र करना है, नो ओवर स्पीडिंग। उसके अलावा रिश्तेदारियाँ, ससुराल, ख़ानदान, बहुत मोहतात रहिएगा रिश्तेदारियों के मामलात को लेके। अगला सितारा जेमिनाई, यानी कि बुर्ज जौज़ा, माली मामलात में 11 अगस्त से लेके 28 सितंबर तक माली मामलात में आपने बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना है, लापरवाही ना कीजिएगा, वरना खुदा ना करे। और बजटिंग करनी है अपनी और कीमती चीज़ों का तो बहुत ही ध्यान रखिएगा। अगला सितारा कैंसर, आपके तो क्योंकि अब फर्स्ट हाउस में इसका फॉल होना है, आपने अपने रिश्तों को, सोशल रिलेशंस, आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी या आपके बिज़नेस रिलेशंस, बहुत मोहतात हो जाइएगा। और हो सके तो सदका गाहे बगाहे, एनी काइंड ऑफ मीट, आप अगर कोई लेने वाला नहीं है तो आपने जो क्या करना है कि आपने कोशिश करें कि कहीं जगह जानवरों को, बर्ड्स को डाल दें। और अपने टेम्परामेंटल इश्यूज़ तंग कर सकते हैं, सर का दर्द तंग कर सकता है, स्टमक एरिया हिट हो सकता है, तो बहुत एहतियात करनी है। अगला सितारा लियो, यानी कि बुर्ज असद। आपने हासदीन से अल्लाह की अमान मांगनी है, आपने ट्रैफिक के मामलात में मोहतात रहना है, नो ओवर स्पीडिंग, सीढ़ियाँ देखते हुए उतर ध्यान से चढ़िए। और सबसे ज़्यादा तो आपके लिए बहुत ज़रूरी है सदका दे दीजिए। वैसे तो इसका सदका जो अफोर्ड कर सकते हैं, मैं खैर आखिर में मेरा ख्याल है कह दूँ, लेकिन सदका दे दीजिएगा ताकि कि, और अल्लाह से पनाह मांगिए बैक स्टैबिंग करने वाले, लियोज़, हसद करने वालों से। उसके बाद आगे वर्गो। वर्गो को कहाँ तंग कर सकता है? वर्गो को ये तंग कर सकता है दोस्तियों में। तो दोस्तों के मामले में जजमेंटल नहीं होना, बेवजह बहस नहीं करनी, ताकि कोई भी दोस्ती जो है वो अल्लाह ना करे कोई ज़वाल पजीर हो या आजमाइश का शिकार हो। अगला सितारा आ गया लिब्रा, यानी कि बुर्ज मीज़ान। जो मेरे बहन भाई ज़ाती कारोबार कर रहे हैं लिब्रा, वो बहुत केयरफुल हो जाएं, जल्दबाजी में नो कारोबारी डील
اور کوئی ایسے جارحانہ سٹیپ نہیں اٹھانے جو کہ لاس کا اندیشہ جن میں ذرا سا بھی ہو۔ اگلا ستارہ آ گیا اسکارپیو یعنی کہ برج عقرب کے جو لوگ ہیں، یہاں پہ جو میرے اسکارپین اسٹوڈنٹس ہیں وہ بہت کیئرفل رہیں گے، اور دوسرا ہمارے وہ اسکارپین جو کوئی اپنا پیپر ورک سبمٹ کرانا چاہتے ہیں، کوئی اوورسیز ٹریول کرنا چاہتا ہے، بے شک کرے، بٹ صدقہ دے کے سفر کرنا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے آپ نے یہاں پہ بھی اپنی بہت کیئر کرنی ہے۔ جو بھی آپ کے اسٹوڈنٹ اسپیشلی میرے جو ہیں، اور اگر آپ سفر کرتے ہو تو اوورسیز صدقہ دیے بغیر نہ جہاز لیجئے گا، کیئرفل رہیے گا، اور پیپر ورک بہترین کنسلٹنٹس اور اچھے لائرز کی مدد لینی ہے۔ اگلا ستارہ سیجیٹیریس یعنی کہ برج قوس کے جو لوگ ہیں، یہاں پہ بھی اگر ہم ستارے کی پوزیشن دیکھتے ہیں تو مالی معاملات میں سیجیٹیرینز بہت محتاط، قیمتی چیزوں کا دھیان، میرا رب نہ کرے کہ کسی کو بھی کسی مالی نقصان سے نہ گزرنا پڑے، تو بہت زیادہ یہاں پہ محتاط رہیے گا۔ کیپریکون یعنی کہ برج جدی کے جو لوگ ہیں، چاہے ازدواجی ریلیشن شپ ہے، بزنس ریلیشن شپ ہے، زپ اگر آپ بریک اپ نہیں چاہتے تو آپ نے بالکل زپ رکھنی ہے، کیونکہ آپ تو جانتے ہیں نا کہ میں نے کیا سمجھایا ہے۔ اگلا ستارہ آ گیا ایکویریس یعنی کہ برج دلو ایکویریس جان ہے تو جہان ہے۔ صحت کی حفاظت پہلی آپ کی پریورٹی ہونی چاہیے، دوسری ہر روزگار، تو روزگار میں باسز ہیں، کولیگس ہیں، ماتحت سٹاف ہے، یہاں تک کہ ہاؤس ہیلپ ہے، یو ہیو ٹو بی ویری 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 کیئرفل، تاکہ کوئی بھی معاملہ میرے ایکویرینس کے لیے آزمائش نہ بنے۔ اس کے علاوہ آخری ستارہ پائسس یعنی کہ برج حوت، آپ کو کہاں کیئر کرنی ہے؟ بچوں کے معاملات میں۔ اللہ تعالیٰ دشمن پہ بھی ہمارے بچوں کو کچھ نہ ہو، کہتے ہیں اس آزمائش سے تو رب دشمن کو بھی بچائے، بزرگوں سے سنا ہے ہم نے جملہ، اور اب سچ بھی نظر آتا ہے۔ اور دوسرا لو لائف میں تو تھوڑی بہت اونچ نیچ برداشت کی جا سکتی ہے، لیکن خدا نہ کرے کسی کے بھی بچوں پہ کوئی بھی اللہ پاک ایسی آزمائش ہمارے ساتھ ہو۔ تو کلیکٹیولی اس کا جو صدقہ ویسے تو ہے بلڈ، یعنی جو، اور بلڈ کس میں ہوتا ہے؟ اینی کائنڈ آف میٹ۔ تو اگر آپ نے بڑا صدقہ افورڈ کر سکتے ہیں تو ٹیوزڈے کا دن رکھ لیجئے عصر کی اذان سے پہلے کیونکہ عصر کے بعد اسلامک پوائنٹ آف ویو سے دوسرا دن سٹارٹ ہو جاتا ہے، تو عصر کا دن رکھ لیجئے، بیفور عصر پریئر اللہ کے آگے جھک جائیے، اور بیبی بکرا ہوتا ہے، کالا بکرا جو 1 سال جس کی عمر ہوتی ہے، چھوٹا بکرا، اگر آپ اب پاکستان میں تو پہلے تو بہت سستا ہو جایا کرتا تھا، اب یہ زیادہ سے زیادہ پہلے اب میکسیمم بھی مہنگا ہے تو 20,000 کا خرچہ بن چکا ہوا ہے۔ اگر نہیں افورڈ کر سکتے، اللہ تعالیٰ کو خالی بکرے نہیں چاہیے، کالی مرغی صدقہ دے سکتے ہیں، اینی کائنڈ آف میٹ لے کے، چاہے 4 بوٹیاں ہوں، کسی جگہ برڈز کو ڈال دیں اگر کوئی لینے والا ڈیزرونگ نہیں ہے، کیونکہ صدقہ بتا کے دینا چاہیے، اور یا آپ کسی بھی جگہ جانوروں کو ڈال سکتے ہو۔ تو اس کا صدقہ ہی جو ہے وہ یہ ہے، ٹیوزڈے کا دن رکھ لیجئے گا۔ اللہ تعالیٰ میرے 12 ستاروں کو اپنی امان میں رکھیں، اور ملک کو، ہمارے اداروں کو کسی بھی اس میں طوفانی یا کسی جنگی صورتحال کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اللہ تعالیٰ سے ہمیں دعا بھی کرنی ہے، ملک سلامت ہے تو ہم قائم دائم ہیں، تو ضرور دعاؤں میں ملک کو بھی یاد رکھیے، اپنے آپ کا بھی، جہاز میں کہا جاتا ہے نا، پہلے خود کو آکسیجن ماسک لگاؤ پھر ساتھ والے کی مدد کرو۔ آپ آسانی میں ہوں گے، آپ ٹھیک ہوں گے تو اپنے پیاروں کو بھی حفاظت میں رکھ سکیں گے۔ اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے۔ اللہ پاک اس ستارے کی آفات سے، اس کی جو نیگیٹو ریز ہیں ان سے ہمیں، ہمارے دشمنوں کو بھی اللہ اپنی امان میں رکھے۔ فی امان اللہ۔ تھینک یو۔